चंद कलमात के तौर के ऊपर मैं अर्ज करूं कि यूं समझिए कि ये जो 18वीं सदी थी तो उसके अंदर आलम इस्लाम बड़े ज़वाल के ऊपर था। जो मगरिब का असर था, जो मगरिब का इम्पैक्ट था, तो उसके सामने हम लोग यानी हमारी कौमें, मुसलमान कौमें पसपाई इख्तियार कर चुकी थी। क्या इसकी वजह थी, इस पे मैं नहीं जाता, लेकिन एक बात गौरतलब है और वो ये है कि ये ज़वाल तमाम मुसलमान मुल्कों के ऊपर था। तुर्की जो था तो वो यूरोप का मर्द बीमार हो गया। ईरान जो था तो उसके ऊपर रूस और बरतानिया उसके हिस्से बखरे कर रहे थे। हमारे यहाँ शायद 1799 में टीपू सुल्तान की शहादत एक आखिरी प्रोटेस्ट थी, तो उसके बाद ये ज़वाल का दायरा चलता रहा। तो एक तो ये बात कि तमाम मुसलमान कौमों के अंदर ये बात आई, और दूसरी बात ये थी कि ये ज़वाल इसके मुख्तलिफ पहलू थे, हर तरह के इल्म के भी और अमल के भी। इल्म के ऊपर, इल्म में भी हम पीछे रह गए थे और अमल के अंदर भी सुस्ती थी, और हमारे जो इरादे और आरज़ुएं और उमंगें हैं तो उनके ऊपर भी इनका असर पड़ रहा था। तो इस बर्रे सग़ीर के ऊपर अपनी निगाह रखते हुए फिर ये होता है कि उसमें औरंगज़ेब के ज़माने से कुछ इस किस्म के ज़वाल के आसार अहले नज़र ने देखने शुरू कर दिए थे। और शाह वलीउल्लाह की वो मुफक्किर थे कि जिन्होंने लोगों की निगाह हुकूमत से और बादशाहों से हटाकर मिल्लत की तरफ लगाई, और उनकी तवज्जो महज लड़ाइयों की तरफ या जिहाद की तरफ या इस बात के ऊपर नहीं रखी, बल्कि इक्तिसादी और माशी और माशरती मसाइल की तरफ भी लोगों की तवज्जो दिलाई। जो मगरिब का हमारे ऊपर हमला हुआ और चैलेंज हुआ, तो उसका एक रद्द अमल तो ये हुआ कि हमारे कुछ गैरतमंद उलमा उसको मानने के लिए तैयार नहीं थे। वो समझते नहीं थे कि ये चैलेंज किस किस्म का है, बल्कि इस नासमझी की वजह से ये तहजीब हमारे ऊपर गालिब हुई थी। लेकिन उनके अंदर बहादुरी थी, उनके अंदर गैरत थी, उनके अंदर जज्बे जिहाद था, लेकिन ये कदम मुस्बत कदम नहीं था, बल्कि एक मनफी कदम था। तो इस मनफी कदम को और इसके चूंकि ये किसी जगह हमें कौम को नहीं ले जा रहा था, तो सर सैयद अहमद खां वो बर्रे सग़ीर के मुसलमानों के सामने अपना एक लाए अमल लेकर आए, और उन्होंने ये बात बताई कि जो एक फैक्ट है तो उसको तस्लीम करना चाहिए, और मुसलमानों को बड़ी रग़बत दिलाई मग़रिबी तालीम हासिल करने के लिए, और कुछ दीन के समझने के अंदर भी उन्होंने इस्लाह करनी कोशिश की, और बड़ी की उन्होंने, ताकि मुसलमान जो हैं तो उन मग़रिबी तरीक़ों को, मग़रिबी तालीम को इख्तियार कर लें। तो उसके जो कुछ भी के असरात हों, और मैं ख़ुद कोई उस बात का बहुत ज़्यादा मुतक़िद नहीं हूँ, मगर हाँ इतनी बात है कि इसी अज़ीम शख्सियत के इंस्पिरेशन में मुसलमानों ने अपना पहला कदम मॉडर्न एज के अंदर रखा, ज़माने जदीद के अंदर रखा, जिसके अंदर के वो कदम रखते हुए हिचकिचा रहे थे। फिर चूँकि दूसरी मुसलमान कौमों की भी हालत बहुत ज़ुबूं थी, तो इसलिए मुसलमानों को, और एक मुसलमानों के अंदर एक कुदरती जज्बा, एक फितरी जज्बा आपस में उख़ुवत का होता है, तो अब यहाँ के मुसलमानों को दिलचस्पी बढ़ी इस बात के अंदर कि दूसरे दुनिया के मुसलमान कौमों के ऊपर क्या गुजर रही है। तो इसके मुताल्लिक़ तरावलस के अंदर जो कुछ भी हुआ और खिलाफत का जो मसला उठा वो आपके सामने है। तो इस तरीक़े के ऊपर गो के बराह रास्त तो हमारे ऊपर असर नहीं हुआ, लेकिन हज़रत जमालुद्दीन अफ़ग़ानी का बड़ा असर हुआ कि जिन्होंने इस्लामी मिल्लत के कंसेप्ट को, उसके तसव्वुर को बहुत ज़्यादा बुलंद किया, और इस बात की कोशिश की कि तमाम के तमाम मुल्क, मुसलमान कौमें अपनी इस्लाह करें। फिर चौथे
جو اس مفکرین کی صف میں آتے ہیں تو وہ ڈاکٹر محمد اقبال آتے ہیں۔ دیکھیں نا، اصلاح کی صورت تو ایسی ہوتی ہے کہ اصلاح کا مفروضہ یہ ہوتا ہے کہ جس چیز کی آپ اصلاح کرتے ہیں تو اس کے اندر کوئی خرابی ہے، اور کوشش ان کی تمام تر اس اصلاح کی یا اس اپولوجی کی وہ یہ تھی کہ کسی طرح یہ ثابت کیا جائے کہ اسلام جدید زمانے کا ساتھ دے سکتا ہے۔ تو یہ اسلام جو تھا تو وہ ڈیفینسو کے اوپر، اپنی مدافعت کے اوپر تھا۔ تو ڈاکٹر محمد اقبال کا سب سے بڑا جو کام تھا اور اسلام کی خدمت تھی تو وہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ بات بتائی ہمیں کہ زمانہ اسلام کا امتحان لینے والا نہیں ہے، بلکہ زمانہ جس طرح بھی بدلتا ہے تو اسلام معیار ہے زمانے کے امتحان لینے کا۔ تو اب جس وقت کہ ہم مدافعت میں یا اپولوجی کے اندر ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ایک احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے، اور جس وقت کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس معیار ہے دنیا کو جانچنے کا اور زمانے کو جانچنے کا، تو اس وقت ہمارے اندر ایک فخر پیدا صرف نہیں ہوتا بلکہ ہمارے اندر ایک نظر بھی پیدا ہوتی ہے، ایک سمجھ بھی پیدا ہوتی ہے۔ تو انہوں نے ہمیں یہ بات بتائی، صرف کہ یہ بات نہیں ہے کہ اسلام کے اور اصلاح کرنی ہے یا پرانے عقیدوں کی اصلاح کرنی ہے، بلکہ اس کی تہ تک پہنچنا ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جس وقت قومیں اس طرح سے معرض زوال میں ہوتی ہیں، یعنی ان کی طاقت میں کمی ہوتی ہے یا ان کی علامہ اقبال کی اصطلاح میں ان کی خود ہی کمزور ہو جاتی ہے، تو پھر اس بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ پھر وہ اپنے اندر اتریں اور وہ اسپریچولز، وہ روحانی سرچشمے تلاش کریں کہ جہاں سے تمام طاقت حاصل ہوتی ہے، اور وہاں سے ایک ویژن حاصل کر کے، وہاں سے ایک نگاہ، ایک نظر حاصل کر کے اور ایک ہمت حاصل کر کے پھر وہ اپنے چاروں طرف کے ماحول کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اپنے ماحول کو سمجھنا اس نقطۂ نگاہ سے وہ اس کے اوپر آدھا غالب آ جانا ہے، بغیر اس کو سمجھے ہوئے غالب نہیں آ سکتے۔ تو پھر جو علامہ اقبال کے تعلیم کے متعلق ڈاکٹر اجمل صاحب نے فرمایا کہ انسان کی عظمت کا انہوں نے سبق دیا، تسخیر کائنات گویا انسان کی تقدیر ہے، اور یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ احسن الخالقین ہیں، لیکن تمہارے اندر بھی اس کی احسن الخالقین ہونے کا یہ دلیل اور یہ ثبوت ہے کہ خلاقی کی صلاحیت تمہارے اندر بھی رکھی ہے اور اس کی ذمہ داری بھی تمہیں دی ہے۔ اور کس طرح سے انہوں نے بتایا کہ خود ہی کو کمزور کرنا تو اس سے قومیں برباد ہو جایا کرتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ پھر یہ انہوں نے بتایا کہ انسان کی خود ہی کن باتوں سے کمزور ہوتی ہے، ملتیں کس باتوں سے کمزور ہو جاتی ہیں۔ تمام پرانے بت جو چھائے ہوئے تھے، رسم و رواج کے بت اور غلط وطنیت کے بت، تو سامراج کے بت، استحصال کے بت، تو اس کو انہوں نے شکست کیا، اس کو انہوں نے توڑا تاکہ ایک نیا ویژن لوگوں کے سامنے آ سکے۔ یہ بتایا خود ملت کا کیا مقام ہوتا ہے، جو فرق کے ڈاکٹر صاحب نے بتایا انا اور خودی کے اندر، کہ اس اگر اس سے انا سے خودی پیدا ہو سکتی ہے تو وہ ملت کے اندر گم ہونے سے اور اس کے اندر رہ کے اپنی تہذیب کرنے سے ہو سکتی ہے۔ یہ باتیں جو ہیں تو ہمیں تمام کی تمام جنس تعلیم کے اندر مجھے جانے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ بہت کافی تفصیل سے ہو چکی، تو وہ انہوں نے ہم تک پہنچائیں۔ عزیزو، ایک بات بس اور کہنی ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان بننے میں عام طور کے اوپر علامہ اقبال کی یہ بات بتائی جاتی ہے کہ وہ 37 میں انہوں نے فلاں جگہ خطبہ دیا تھا تو اس جگہ انہوں نے یہ الفاظ کہے تھے، اور محمد علی جناح قائد اعظم کو انہوں نے یہ خط لکھا تھا۔ یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ گویا پاکستان بننے میں جو ان کا حصہ ہے اس کا ذرا عملی پہلو ہے، لیکن اس کے پیچھے اگر تم ذہنی پہلو میں تم چلے جاؤ تو میں ایک بات محض عرض کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ
पाकिस्तान के तसव्वुर को कबूल करने की सलाहियत पैदा करना, मिल्लत के अंदर मिल्लत के जहन की इस तरह से तरबियत करना कि वो पाकिस्तान के तसव्वुर को कबूल कर सके, ये सबसे बड़ा कारनामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल का था। यानी मिल्लत मनफी तौर के ऊपर ये तो कर सकती थी कि जैसे खिलाफत के ज़माने में हिजरत करके और चल दिए और अल्लाह की राह में अपना घर बार लुटाने के लिए तैयार हो गए, जैसा कि हुआ हिजरत का। लेकिन मिल्लत के अंदर ये सलाहियत जो थी तो वो अल्लामा इकबाल ने पैदा की कि एक विजन लेके तामीरी हैसियत से एक दूसरे माने में हिजरत की जाए, तो इसको कबूल करने की सलाहियत डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने पैदा की। और एक बात आखिरी ये है कि अगर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल के कलाम के ऊपर गौर करना और फिक्र करना रस्मी अकीदतमंदी ने ख़त्म नहीं कर दिया तो अभी उसके अंदर बहुत सारे मुमकिनात पिना हैं। जैसा कि एक तकरीर में आपको बताया गया कि वो इस्लाम से मतलब और इस्लाम को समाजी और माशरती इस्तिलाह के अंदर वो ये समझते थे कि एक ऐसा माशरा तामीर किया जाए कि जिसके इदारों के अंदर इस्लामी रूह यानी अदल की और अखुवत की और एहसान की रूह कार फरमा हो। तो ये काम जो है तो ये अभी बाकी है और इस मामले के अंदर भी इस मुताल्लिक़ भी हम बहुत कुछ जनाब इकबाल के कलाम से सीख सकते हैं, बशर्ते कि रस्मी अक़ीदत हमारे सोच समझ के ऊपर पर्दे न डाल दे।